बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक और आप देख रहे हैं वलीद मलिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की कुछ अहम खबरों में एक बहुत बड़ी खबर, तहरीक इंसाफ को पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से बल्ले का निशान वापस मिल गया है। दूसरी खबर, शाह महमूद कुरैशी को 15 दिन के लिए नजरबंद करने का ऑर्डर जारी किया गया है। और इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी कुछ अहम खबरें आज के इस व्लॉग में शामिल की जाएंगी। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अपने कमेंट्स लाजमी दीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपनी पहली खबर की जानिब बढ़ूंगा। तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस मिल गया है। मैंने आज से कुछ दिन पहले के व्लॉग में, जिस दिन तहरीक इंसाफ से इंट्रा पार्टी इलेक्शन का लदम करार देते हुए इलेक्शन कमीशन ने बल्ले का निशान वापस लिया था, उसी दिन बता दिया था कि इतवार और पीर की छुट्टी है। मंगल वाले दिन तहरीक इंसाफ पेशावर हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएगी। पेशावर हाई कोर्ट ही तहरीक इंसाफ को इंसाफ फराहम करते हुए बल्ले का निशान वापस दे देगी और इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल कर दिया जाएगा। बिल्कुल वैसे ही हुआ जैसे मैंने आपको अपने पहले के व्लॉग में बता दिया था। तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस मिल गया है। तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस मिलने से जो 13 जमातों में हलचल फैली है, उससे लाडला पहले से भी ज्यादा परेशान हो गया है, क्योंकि लाडला इस चीज से बाखूबी आगाह है कि बल्ले का निशान उसके लिए सबसे बड़ी सरदर्द है। बल्ले का निशान हासिल करने के लिए दूसरी पार्टियां भी मैदान में आ गई थी। पेशावर से तहरीक इंसाफ के जो मुनहरिफ अरकान जिन्होंने अपनी अलहदा पार्टियां बनाई थी, वो भी तहरीक इंसाफ के इस निशान बल्ले को लेने के लिए इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्तें देना शुरू कर दी थी और बल्ले का निशान हासिल करने की कोशिश की जा रही थी। वैसे तो इमरान खान बजाते खुद एक सैम्बल हैं, लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा मसला है। वो मसला ये है कि पाकिस्तानी अवाम का, यहाँ पे लोग अभी तक कुछ हलकों में कुछ लोग कुछ पढ़े लिखे ना होने की वजह से अभी तक पढ़ नहीं सकते थे, जिसकी वजह से उनको सिर्फ एक ही निशानी थी, वो था बल्ला। इमरान खान बजाते खुद ब्रांड होने के बावजूद जो एक मसला पेश आना था वो आना था लिटरेसी लेवल का। लोग जहाँ पे इमरान खान के उम्मीदवार का नाम नहीं पढ़ सकते थे, इमरान खान के उम्मीदवार का जो निशान था वो लोगों के जहन से निकल जाना था। इस चीज़ के लिए तहरीक इंसाफ भी कुछ हद तक परेशान थी, लेकिन इस परेशानी का हल आज पेशावर हाई कोर्ट ने निकाल दिया। पेशावर हाई कोर्ट ने ना सिर्फ तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस किया, बल्कि इलेक्शन कमीशन को भी ये बात कही कि तहरीक इंसाफ से जो बल्ले का निशान वापस लिया गया है, क्या ये आपका राइट है? आइन के मुताबिक अगर तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन जिस तरह से भी करवाए हैं वो उनका अंदरूनी मामला है। उन्होंने अपनी पार्टी के लिए जो भी आइन मुख्तस किया है उस आइन के तहत ही उन्होंने इलेक्शन करवाना था। बल्ले का निशान वापस मिलने से तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। बैरिस्टर गौहर ने इस हवाले से क्या कहा है ये मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। पेशावर हाई कोर्ट के बाहर तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और वकला ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पेशावर हाई कोर्ट ने PTI के खिलाफ साजिशें खत्म कर दी। अदलिया ने 25 करोड़ आवाम का एतमाद बहाल किया है। मजीद कहा कि हमारे खिलाफ साजिशें खत्म हुई। पेशावर हाई कोर्ट ने हमेशा इंसाफ से सर ऊंचा किया है। बैरिस्टर अली गौहर ने कहा कि इंतखाबी निशान किसी भी पार्टी का आईनी हक होता है। पेशावर हाई कोर्ट ने आज बल्ले का निशान बहाल कर दिया। उन्होंने मजीद कहा कि हम अब बल्ले के निशान पर इलेक्शन लड़ सकते हैं। PTI को बल्ले का निशान वापस मिलने से जो सबसे बड़ा फायदा हुआ है PTI को, वो हुआ है मखसूस नशिस्तों का। जो अक़लियत की नशिस्तें थी, जो ख़वातीन की नशिस्तें थी, ये नशिस्तें अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन जीत के मैदान में आती है, वज़ीर आज़म इमरान खान आते हैं, तो तहरीक इंसाफ को ये मखसूस नशिस्तें मिल सकेंगी। इसमें वज़ीर आज़म के इंतखाब के हवाले से भी वोटों का जो अमल होगा वो भी आसान हो जाएगा, हॉर्स ट्रेडिंग भी ख़त्म हो जाएगी। और क्योंकि अब अगर कोई पार्टी टिकट पे इलेक्शन लड़ने के बावजूद वज़ीर आज़म के लिए इमरान खान या जो भी तहरीक इंसाफ की तरफ से
پرائم منسٹر کے لیے امیدوار ہوگا اس کو ووٹ نہیں کریں گے تو پھر سپریم کورٹ کا وہ پرانا فیصلہ سامنے آ جائے گا کہ اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ اپنی اگلی خبر کی جانب بڑھوں گا کہ شاہ محمود قریشی کو 15 دن کے لیے نظر بند کرنے کا حکم جاری ہوا ہے۔ یہ حکم کہاں سے جاری ہوا ہے یہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی نے شاہ محمود قریشی کو 15 دن کے لیے نظر بند کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔ یہ حکم 3 MP کے تحت نظر بند کرنے کا جاری کیا گیا ہے۔ شاہ محمود قریشی 9 مئی کے واقعات میں نامزد ملزم ہیں، ان کے لیے تفتیش درکار ہے، اس کے لیے یہ سٹانس اپنایا گیا ہے اور شاہ محمود قریشی کو 15 دن کے لیے نظر بند کر دیا گیا ہے۔ کیا رہے کہ رواں برس مئی میں پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی کو سابق وزیر اعظم و بانی پی ٹی آئی عمران خان کی گرفتاری کے بعد پرتشدد مظاہروں کو ہوا دینے کے الزام میں 10 مئی کو رات گئے اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا تھا۔ 18 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے شاہ محمود قریشی کو نظر بند کی نظر بندی کے خلاف دائر درخواست اور وکلا کے دلائل سننے کے بعد 3 MP کے تحت ان کی گرفتاری کالعدم قرار دے کر رہا کرنے کا حکم دیا تھا۔ بعد ازاں 23 مئی کو شاہ محمود قریشی کا رہائی کا حکم دیا گیا تھا، تاہم اڈیالہ جیل کے باہر انہیں دوبارہ گرفتار کیا گیا تھا۔ شاہ محمود قریشی کو جو دوبارہ عدالت کے احکامات کے باوجود گرفتار کیا گیا ہے، تحریک انصاف کے جو کارکنوں پہ، تحریک انصاف کے جو امیدواروں پہ ظلم کیا جا رہا ہے وہ اب طویل ہوتا جا رہا ہے، لیکن عدالت کی طرف سے تحریک انصاف کو ریلیف پہ ریلیف ملتا جا رہا ہے۔ اب الیکشن کمیشن کس منہ سے سپریم کورٹ میں جائے گا؟ کیا یہ منہ لے کے جائے گا کہ ہم نے تحریک انصاف کو ختم کرنا چاہا، تحریک انصاف ختم نہیں ہو سکی، لہٰذا عدالت تحریک انصاف کو ختم کرے؟ پشاور ہائی کورٹ کے آرڈر کے خلاف جو کچھ پیڈ اینکرز، کچھ پیڈ کمیونٹی کی جانب سے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو متنازع کیا جا رہا ہے کہ یہ فیصلہ تو صرف ایک صوبے کی حد تک ہے، پورے ملک میں عمل درآمد اس کا نہیں ہوتا۔ الیکشن کمیشن اسلام آباد فیڈرل ادارہ ہے، جبکہ پشاور ہائی کورٹ صرف ایک صوبے کی عدالت ہے، تو وہ لوگ اس بات کو اچھی طرح سے سن لیں کہ پشاور ہائی کورٹ کا آرڈر ہو، لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر ہو، اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر ہو، بلوچستان ہائی کورٹ کا آرڈر ہو، وہ ملک کے کسی بھی فیڈرل ادارے کی طرف سے کیے گئے آرڈر کو کالعدم قرار دینے کی حیثیت رکھتا ہے۔ ہنا پرویز بٹ صاحب کی طرف سے جو آج ٹرول کیا گیا ہے پشاور ہائی کورٹ پہ، جو آج پشاور ہائی کورٹ کے ججز پہ، جسٹس پہ جو تنقید کی گئی ہے، وہ بھی توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ ان کے اوپر کب توہین عدالت لگتی ہے، ان کو کب نوٹس کیا جاتا ہے اور کب ہنا پرویز بٹ عدالت کے کٹہرے میں کھڑی ہوتی ہیں۔ اگلی خبر الیکشن کمیشن کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ الیکشن کمیشن جس کی صرف اور صرف تحریک انصاف پہ چلتی ہے، تحریک انصاف کے علاوہ اس کا کہیں بس نہیں چلتا، اس کی احکامات صرف تحریک انصاف کے لیے قابل قبول ہوتے ہیں۔ اس کی ایک میں واضح مثال آپ کو دوں کہ الیکشن کمیشن نے آئی جی اسلام آباد اور ڈی سی اسلام آباد کو تبدیل کرنے کا کہا، لیکن الیکشن کمیشن کی نہیں چلی۔ الیکشن کمیشن اگر اتنا ہی آئین کا پابند ہوتا تو پچھلے 1.5 سال سے کے پی کے گورنمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ، جو کہ ایک ناجائز، زائد المیعاد، غیر آئینی، غیر قانونی نگران حکومت چل رہی ہے، اس کے خلاف ابھی تک آئین کے تحت کوئی ایکشن نہ لے سکا۔ اس سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ بذات خود ایک غیر آئینی شخص ہے، بذات خود ادارے کو غیر آئینی ادارہ بنا رہا ہے۔ یہ تمام چیزیں اس چیز کا واضح ثبوت ہیں کہ لاڈلے کے کہنے پہ تحریک انصاف سے بلے کا نشان لیا گیا، لیکن عدالت نے انصاف کی فراہمی کو یقینی بناتے ہوئے تحریک انصاف کو بلے کا نشان واپس کر دیا۔ اپنی رائے کے ساتھ ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔